अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। इल्म की बात देखने और सुनने वालों को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और हम आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ख़वातीन और हज़रात, हम आपको आज बहुत ही एक दिलचस्प कहानी सुनाने वाले हैं। किसी दौर में दूर दराज देहात में एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान आया। बड़ी आओ भगत की गई। गाँव का गाँव उसके इस्तकबाल के लिए उमड़ पड़ा। जब खाने का वक्त आया तो मुख्तलिफ अनाओ इकसाम की नेमतें इसके सामने दस्तरखान पर लाकर रख दी गईं और साथ ही एक बड़ी सी ट्रे में एक लंबा सा डंडा भी उसके सामने लाकर रख दिया गया। मेहमान इस तवाज़ो को देखकर खुश हुआ मगर डंडा देखकर डर गया। सहमे हुए लहजे में पूछा, आप लोग ये डंडा क्यों लेकर आए हैं? मेहमानों ने कहा, बस ये हमारी रवायत है जो बुजुर्गों से चली आ रही है। जब मेहमान आता है तो उसके खाने के साथ साथ एक डंडा रख देते हैं। मेहमान की तसल्ली न हुई। इसे खौफ हुआ कि कहीं ये तमाम ज़ियाफत खाने के बाद डंडे से इसकी ज़ियाफत न की जाए। इसने फिर तशवीश की कि फिर भी इसका कुछ तो मकसद होगा, कुछ तो इस्तेमाल होगा। आखिरकार मेहमान के सामने डंडा क्यों रखा जाता है? मेहमान में से एक ने कहा, ऐ मुअज़्ज़ज़ मेहमान, हमें ना इस मकसद का मालूम है और ना इस्तेमाल। बस ये लोगों से चले आने वाली एक रस्म है। आप बेखतर होकर खाना खाइए। मेहमान ने दिल में सोचा, बेखतर होकर कैसे खाना खाऊं? खतरा तो मेरे सामने रखा है। जब मेहमान की तसल्ली ना हुई तो मेहमान ने ऐलान करा दिया कि जब तक आप लोग ये नहीं बताएंगे कि यहाँ बुजुर्गों के जमाने में मेहमानों के दस्तरख्वान में डंडा क्यों रखा जाता था, कपड़ों को पत्थर में रिज्क पहुँचाने वाले की कसम, मैं आपके खाने का एक लुकमा भी नहीं खाऊंगा। अब तो पूरे गांव में खलबली मच गई कि मेहमान ने खाने से इनकार कर दिया है। गांव के एक बुजुर्ग को बुलाया गया। इन्होंने सारा माजरा सुना और दस्तरख्वान पर रखा डंडा देखकर तो लोगों पर बरस पड़े। अरे कमबख्तो, तुमने इतना बड़ा डंडा लाकर रख दिया, इसे कम कर दो। हमारे बुजुर्ग हमारे मेहमान के सामने इतना बड़ा डंडा नहीं रखा करते थे। डंडा फिलफौर आधा फुट काट कर 2-3 फुट कम कर दिया गया। मेहमान फिर भी मुतमिन ना हुआ। इसे अपने सवाल का जवाब दरकार था। अब एक निस्बतन ज्यादा उम्र वाले बुजुर्ग को बुलाया गया। जब उन्होंने सारा माजरा सुना तो उन्होंने ये डंडा नाप कर देखा तो उन्होंने भी एतराज किया कि डंडा अब भी बड़ा है। हमारे बुजुर्ग तो मेहमान के आगे एक छोटी सी पतली सी डंडी रखा करते थे। मज़कूरा बुजुर्ग के कहने पर बाकी डंडा काट कर और छील कर एक छोटी सी डंडी बना दिया गया कि अब डंडे का साइज और जिसामत खतरे से बाहर थी। मगर मेहमान का तजस्सुस बरकरार रहा। इसने कहा कि अब तक आने वाले बुजुर्गों ने इस डंडे का साइज और खतरे कम किए हैं। इसका इस्तेमाल और इसका मकसद कोई नहीं बता सका। आखिरकार हमारे मेहमान के सामने डंडा क्यों रखा जाता है? अब ढूंढते ढूंढते गांव का एक ऐसा बुजुर्ग बुलाया गया जिसके सर के सारे बाल सफेद थे, बल्कि इसकी पलकें भी सफेद थीं। मोहतात से मोहतात अंदाजे के मुताबिक इसकी उम्र 100 साल से कम न होगी। जब इस बुजुर्ग को डंडे की शक्ल सूरत और इसका साइज तफसील से बताया गया तो वो भड़क कर अपनी लाठी ढूंढने लगा। चीख कर बोला, अरे अकल के अंधो, कम बख्तो, हमारे बुजुर्ग हमारे मेहमानों के सामने एक छोटी सी प्याली, एक नन्हा मुन्ना सा तिनका रखा करते थे ताकि मेहमान दांतों के दरमियान में जो गोश्त का हिस्सा फंस जाता है उसको निकाल सके तो वो इसके जरिए बाहर निकाल सके। मोहतरम अजीजों, किसी शोबे में भी कोई नई बात बिद्दत शुरू हो तो हलाल के तिनके से होती है, मगर फिर भी इसके पैरोकार इसे बढ़ाकर लंबा और मोटा डंडा बना देते हैं और इस पर भी वो मुतमईन नहीं होते। हमारा अलमिया भी यही है कि हम सुनी सुनाई बातों पर यकीन कर लेते हैं, फिर वो रफ्ता रफ्ता हमारी तहजीब में शामिल हो जाता है। हमें पता नहीं होता कि इस बात का मकसद क्या था, बात कहाँ से शुरू हुई थी और लोगों ने इसका क्या मकसद निकाल दिया। आज के दौर में जहाँ मुआशरे में बहुत सी बुराइयां हैं, अफवाहें फैलाना भी एक बहुत बड़ी बीमारी है जो मुआशरे को घुन की तरह खा रही है। इस्लामी नुक्ता नजरिए से मुआशरे में अफवाहें फैलाना बहुत बड़ा जुर्म है। इससे मुख्तलिफ तबकात में नफरत और हकारत पैदा होती है जो कि मुआशरे में लड़ाई झगड़े का सबब बनती है। इस्लामी नुक्ता नजरिया से हम सब पर फर्ज आयद होता है कि हम अफवाहें ना फैलाएं, मन घड़त और झूठी बातों से इज्तनाब करें। ये दुनियावी लिहाज से ही जुर्म नहीं बल्कि इसका आखिरत में सख्त हिसाब होगा। अहद नबूवत में अफवाहें फैलाने का काम मुनाफिकीन किया करते थे। मुनाफिकीन न मिलत इस्लामिया के खैर ख्वाह थे और न मुमलकत इस्लामियत के। अफवाहें ख्वाह हुकूमत के खिलाफ हों या किसी इदारे या किसी फर्द के, हर हाल में काबिल मुजम्मत हैं और गलत किस्म की बातें फैलाने से शर्मिंदगी और परेशानी उठाना पड़ती है। कुरान करीम ने इसका सद्देबाब करने के लिए मुसलमानों को हुक्म दिया है, कभी भी किसी किस्म की गैर मुसद्दिका खबर या अफवाहें आम लोगों में ना फैलाई जाएं। इस किस्म की अफवाहों के बारे में अरबाब हल और अक़द को आगाह करना चाहिए
تاکہ وہ اس قسم کی افواہوں کا جائزہ لیں، اور اس کے روک تھام کے لیے قرآن میں افواہیں پھیلانے والے کو شیطانی عمل کہا گیا ہے۔ اس طرح ذمہ دار شہریوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ جب وہ اس قسم کی افواہیں سنیں انہیں حکومت تک پہنچائیں تاکہ وہ اس کی روک تھام کے لیے اقدامات کر سکیں۔ اور اس ضمن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑا سنہری اصول بیان فرماتے ہیں جو ملک اسلامیہ کے لیے ایک دستوری ہدایت کی حیثیت رکھتا ہے۔ گناہ کے لیے یہ کافی ہے کہ انسان سنی سنائی بات بیان کرنے لگے۔ قرآن کریم اصلاحی معاشرے کے لیے جہاں ضروری ہدایت دیتا ہے وہاں ایسی باتوں کی روک تھام کا انتظام بھی کرتا ہے جو معاشرے پر سکون ماحول کو بگاڑتا ہے۔ سورہ اسراء میں جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کے پیچھے نہ پڑو، یقیناً کان، آنکھ اور دل سب سے باز پرس ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کے بارے میں پوری طرح کامل یقین نہ ہو اس کے پیچھے نہ لگ جانا چاہیے۔ بدگمان اور افواہیں ایک ہی قبل سے تعلق رکھتی ہیں۔ اسلام جس قسم کا معاشرہ قائم کرنا چاہتا ہے اس کی بنیاد ہی باہمی تعاون پر ہے، لہٰذا اس قسم کی باتیں نہیں کرنی چاہیے جس سے کسی فرد یا جماعت کی شہرت کو نقصان پہنچتا ہو، لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہو۔ سورہ جرات کی آیت مبارکہ میں افواہ سازی سے اجتناب کی تاکید کی گئی ہے، جو حکومت کا بھی فرض ہے کہ افواہوں کی روک تھام کرنے کا، خاص طور پر نشر و اشاعت کے ادارے جو حکومت کے تحت کام کر رہے ہیں، مثال کے طور پر ریڈیو، ٹیلی ویژن وغیرہ، اس ضمن میں کام کرنا ہوگا۔ یہ ادارے عوام میں اپنا اعتماد پیدا کریں، ان اداروں مہیا کردہ اطلاعات پر بھروسہ کر سکیں، لوگوں کی کردار کشی کا کام نہ کریں۔ اس طرح حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ اس طرح ملکی صحافت پر بھی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، وہ غیر متعلقہ اور بے بنیاد خبریں شائع نہ کریں، کیونکہ غیر متعلقہ اور بے بنیاد خبریں معاشرے اور حکومت کو نقصان پہنچاتی ہیں، افراد کے کردار پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ خلقت کی رہنمائی اور بھلائی کے لیے خالق کائنات نے ہر دور میں انبیاء کرام کو ملبوس فرمایا ہے۔ 4 آسمانی کتابیں اور لا تعداد صحیفے نازل فرمائے گئے ہیں، اور دین حق کے لیے انبیاء اکرام نے بے پناہ صحبتیں برداشت کی ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زندگی میں اسلام کی اشاعت اور بنی نوع انسان کو صراط مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے نشیب و فراز کا سامنا کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد چونکہ نبوت کا سلسلہ موقوف ہو گیا ہے، اس لیے اب ہماری ذمہ داری ہے کہ حق سچ کا سبق دنیا تک پہنچائیں۔ اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کیا جائے تو بخوبی واضح ہو جاتا ہے کہ اسلام ہمیں دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے جو ضابطہ فراہم کرتا ہے اس میں ہر لحاظ سے خیر و برکت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہم حقیقی معنوں میں دنیا اور آخرت میں کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ واضح رہے کہ اسلام چند عبادات کے لیے ہی نام نہیں، بلکہ اسلام تو انسان کو مکمل طور پر انسانیت کے سانچے میں ڈھالتا ہے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اسلامی تعلیمات حقیقی معنوں میں عمل پیرا ہونے والا شخص سراپائے انسانیت اور آدمیت کا پرتو نظر آتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی ہے، جنہوں نے اپنے باپ دادا کے عقائد اور رسومات کو ترک کر کے دین حق سے تعلق استوار کیا تو دنیا نے عدل و صدق کے زندہ و جاوید سراپا بچشم خود ملاختہ کیے، مگر وقت کی گرد بڑھنے کے ساتھ ساتھ یہود و نصارہ کی سازشوں کے دام میں آ کر آج ہم اپنی اساس و بنیاد کو فراموش کر چکے ہیں۔ اسلامی تعلیمات میں جھوٹ بہت برا جانتے ہوئے اس سے مکمل گریز کا حکم دیا گیا ہے، بلکہ ایک حدیث مبارکہ میں ہے، یہاں تک کہا گیا ہے کہ مومن کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا۔ اس حوالے سے قرآن کریم میں ارشاد ربانی ہے، سچ کو جھوٹ کے ساتھ گڑبڑ نہ کرو اور جان بوجھ کر حق بات کو نہ چھپاؤ۔ ان آیات مبارکہ کا شان نزول ایک الگ باب ہے، مگر بنیادی طور پر جھوٹ سے گریز کا حکم دیتے ہوئے بتایا جا رہا ہے کہ حق بات کو چھپانا یا جھوٹ و سچ کو ملانا درست نہیں۔ مزید یہ کہ جھوٹے کے لیے بڑی خرابی کا ذکر آنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اللہ پاک بھی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا، اور اس کے مسائل و مشکلات، مصائب اور پریشانیاں ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ خواتین و حضرات، اگر ہم ماحول پر نظر ڈالیں تو زمینی حقائق اور صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے دیکھا جائے تو بخوبی احساس ہوتا ہے کہ جھوٹے شخص کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا، بلکہ اس کی سچی باتیں بھی جھوٹ گمان کی جاتی ہیں۔ مگر اس مسئلہ پر غور کیا جائے تو بلا شبہ ایک جھوٹ بہت سی خرابیوں کا باعث بن جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ جھوٹ ایک دوسرے شخص سے ہوتا ہوا آگے سفر کرتا ہے تو اس کے بد اثرات بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اسی لیے قرآن کریم میں اہل ایمان کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی سی خبر لائے تو اس کی تحقیق
किया करो, कहीं किसी कौम पर बेखबरी से ना जा पड़ो, फिर अपने किए पर पशेमान होने लगो। यहाँ अल्लाह ताला हुक्म देता है कि झूठ और सच की तफरीक के लिए फासिक की खबर का एतबार ना किया करो। जब तक पूरी तहकीक व तफ्तीश से असल वाकया साफ तौर पर मालूम ना हो जाए, कोई हरकत ना करो। मुमकिन है कि किसी फासिक शख्स ने कोई झूठी बात कह दी हो या खुद से इसे गलती हुई हो और तुम इस खबर के मुताबिक कोई काम कर गुजरो तो असल इसकी पैरवी होगी और मुफसिद लोग की पैरवी हराम है। कुरान करीम की तरह अहादीस मुबारका में भी झूठ की सख्त मुमानियत है। हम सबको चाहिए किसी की बात को अपनाने से पहले, किसी भी बात पर यकीन करने से पहले ये पता कर लें कि इस बात का मकसद क्या था। जिन हजरात ने ये बात कही किस मकसद के लिए कही और हम इसका मकसद क्या निकाल रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक और ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने इल्म की बात को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। अपना और अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में जरूर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।